अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। डॉक्टर शाहिद सदीक से रिलेटेड जैसे कि लास्ट व्लॉग्स पे मैंने डिटेल्स आप लोगों को डे बाय डे बताई और अब कुछ मज़ीद डिटेल्स आई हैं, अपडेट्स आई हैं जो कि लाजमी मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी कि इस कत्ल में सिर्फ़ और सिर्फ बेटा शामिल नहीं है बल्कि और लोग भी इस कत्ल में शामिल हैं। जबकि डॉक्टर शाहिद सदीक साहब की जो अहलिया हैं, जो बेवा हैं, उनकी स्टेटमेंट भी सामने आई है जो इसी व्लॉग में आगे चलकर मैं आपको बताऊंगी। साथ साथ ये भी आपको बता दूं कि वो शूटर्स उनका बयान भी सामने आया है और वो तमाम की तमाम डिटेल्स भी आज के व्लॉग में मैं आपको बताऊंगी। पूरे व्लॉग को डिटेल के साथ सुनिएगा ताकि मुहर्रिकात हकाइक आप लोगों जान सकें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये जो शूटर्स थे ये कौन थे, इनका कहाँ से ताल्लुक था और ये कैसे कयूम को मिले। तो जो शूटर्स थे इनका ताल्लुक विहाड़ी से था और ये पूरे का पूरा एक गैंग है जिसमें एक बाप है, एक बेटा है और एक भतीजा है और ये इंतहाई ख़तरनाक गैंग है जो कि कत्ल गारत, डकैतियों और इस किस्म के मामलात में इस्तेमाल किए जाते हैं। आगे चलते हैं कि कयूम का एक बहुत अच्छा दोस्त है और उस दोस्त का नाम है शहरियार। वो शहरियार भी विहाड़ी में रहता है। अब कयूम का इन शूटर्स के साथ ताल्लुक कैसे हुआ? कयूम तो लाहौर में रहता था, शूटर्स विहाड़ी में रहते थे। जी हाँ, शहरियार जो कि इसका बेस्ट फ्रेंड है वो भी रहता था विहाड़ी में और जो मामला हुआ है ये सारे का सारा शहरियार ने अरेंज करवा के दिया है। इससे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया कि 5 से 6 माह पहले भी इस किस्म का एक वाक़या हुआ था जिसमें डॉक्टर साहब पर फायरिंग करवाई गई थी, लेकिन डॉक्टर साहब बच गए थे। उस फायरिंग से डॉक्टर साहब का नुकसान कोई नहीं हुआ था, लेकिन वो वाला जो मामला था, वो वाले जो शूटर्स थे, वो और ये वाले शूटर्स दोनों टोटली चेंज हैं। ठीक हो गया जी। आगे चलते हैं और डिटेल के साथ मैं आपको बताती हूँ कि शहरियार जो है उसने इन शूटर्स को हायर करवाया, इनका बंदोबस्त किया, इन्होंने कहाँ रहना है, कैसे ये रैकी करनी है, क्या करना है, ये सारे मामलात शहरियार ने करवाए। और जो है कयूम का दोस्त शहरियार, चूंकि ये बेस्टीज थे तो इन्होंने आपस में डिटेल के साथ एक एक चीज़ को शेयर किया और फिर आगे बंदोबस्त किया। अब आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं और आपको मैं बताऊं कि शहरियार जो है वो ये वलेंशिया में रहते थे। शहरियार लाहौर वलेंशिया में आया, कयूम की मदद से वहाँ पर एक घर रेंट पर लिया और उसमें रहना शुरू कर दिया। अच्छा, जब उसमें रहना शुरू कर दिया तो फिर जाहिर है इन्होंने नेक्स्ट प्लानिंग यही करनी थी कि अब करना क्या है। तो फिर शहरियार ने इस गैंग को हायर किया जिसको 1 हफ्ता पहले बुलाया गया लाहौर में कि आके सारी की सारी रैकी कर लो, डॉक्टर साहब कब कहाँ से निकलते हैं, कहाँ आते हैं, कहाँ जाते हैं, ये तमाम डिटेल्स आके चेक कर लो। वो जो घर शहरियार ने रेंट पर लिया था वहीं पर शूटर्स को भी बुलाया। 1 हफ्ता डॉक्टर साहब की रैकी होती रही, कितने बजे घर से निकले, कितने बजे घर आए, कहाँ कहाँ गए, किस किस से मिले और क्या मामला हुआ। इनको मारना कैसे है और मारने के बाद खुद को बचाना कैसे है। जितने भी शूटर्स होते हैं अपना बंदोबस्त पहले ही करते हैं कि इनको मारने के बाद हमने खुद बचना कैसे है, भागना कहाँ से है, कहाँ जाके फायर मारना है कि आसानी से फायर भी लग जाए, बंदा भी मर जाए, हमें भी कुछ ना हो। तो ये शूटर्स जो हैं ये तमाम चीज़ों को पहले ध्यान से देखते हैं, मामलात को सेटल करते हैं, फिर उसके बाद ये काम करते हैं। इसी तरह से इन शूटर्स ने भी पहले सारी की सारी रैकी की, सारे मामलात देखे और फिर उसके बाद इन्होंने इनको शूट किया। कयूम ने ये कहा शूटर्स को कि मैंने पहले भी अपने बाप पर हमला करवाया था उनको कत्ल करने की गर्ज से, लेकिन वो बच गए थे। इस दफ़ा तुमने ऐसा काम करना है कि वो बच ना सकें और इतनी बेदर्दी के साथ तुमने गोलियां मारनी है, पूरे का पूरा जो ब्रेस्ट है वो तुमने खाली कर देना है। जब तक मेरा बाप मर ना जाए, तड़प रहा हो, तुमने छोड़ना नहीं है, तुमने गोलियां बरसाई जानी है। तो बड़ा ही बहुत तकलीफ दे बयान है ये कयूम ने जो शूटर्स को समझाया और शूटर्स ने फिर ये स्टेटमेंट दी है, बताया है सारे का सारा डिटेल के साथ। साथ साथ आपको मैं ये भी बताती चलूँ जो कयूम है ये मैंने आपको बताया अपने फर्स्ट व्लॉग में कि ड्रग्स एडिक्टेड है, तो ये भी बता दूं कि ये आइस का नशा करता है और ये आइस का नशे का इतना आदी है कि ये उसके बगैर रह नहीं सकता। आप सब लोग ये जानते हैं कि आइस का जो नशा है वो सोचने की, समझने की सलाहियत को ख़त्म कर देता है, बल्कि तमीज़ रिश्तों की भूल जाती है, अकल मारी जाती है।
تو آئس کا یہ نشہ کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میں بتاؤں کہ باپ تو ڈاکٹر، اتنا بہترین ڈاکٹر، اتنا بہترین بزنس مین، تو بیٹے نے کیا کیا؟ بیٹا جو ہے وہ اسکولنگ تک تو ٹھیک تھا، اسکولنگ کے بعد جب کالج گیا تو کالج سے ڈراپ آؤٹ ہو گیا، کالج سے نہیں یہ پڑھا. والد صاحب یہ کہتے تھے کہ میرا اتنا بڑا بزنس ہے، پراپرٹی کا ہے، ساتھ میں اس کا ہاسپٹل کا ہے، تو تم بری صحبت کو چھوڑ دو، اپنے دوستوں بندوں کو چھوڑ دو، تم میرے بزنس کو سنبھالو. چلو تم نہیں پڑھے ہو ٹھیک ہے، میرا جو بزنس ہے یہ بھی تو کسی نے سنبھال نہیں ہے نا، تو ظاہر ہے یہ تم سنبھالو، اس میں انٹرسٹ لیا کرو، آ کر بیٹھا کرو. لیکن قیوم جو ہے وہ اس بات کو بالکل بھی نہیں مانتا تھا، نہ اپنی غلط صحبت سے یہ ہٹتا تھا. اچھا، آپ کو میں جو گاڑی جس کا میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ذکر کیا، جس کی مالیت بھی آپ لوگوں کو میں نے بتائی تھی کہ اچھی خاصی مالیت کی وہ گاڑی تھی، والدہ کا ایک بیان ہمارے سامنے آیا ہے، یعنی ڈاکٹر شاہد صدیق صاحب کی جو اہلیہ، جو بیوہ ہیں، ان کا بیان ہمارے سامنے آیا ہے کہ وہ جو گاڑی جو قیوم کو بہت پسند تھی، بیسکلی وہ اس کی گرل فرینڈ کو گاڑی بہت پسند تھی، اور قیوم وہ گاڑی لے کر اپنی گرل فرینڈ کو امپریس کرنا چاہتا تھا مزید. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو میں یہ بھی بتاؤں کہ والد صاحب نے بظاہر تو انکار کر دیا تھا اس گاڑی سے، لیکن چپکے سے اس گاڑی کو بک کروا لیا تھا، صرف اور صرف اس لیے کہ قیوم کو ہم اس کی برتھ ڈے پر سرپرائز دیں گے. مجھے بھی منع کیا تھا، یہ میں سٹیٹمنٹ آپ کو دے رہی ہوں اہلیہ کی، مجھے بھی منع کیا تھا کہ قیوم کو نہ بتائیں، اور خود بھی نہیں بتایا، لیکن قیوم کو یہ پتا تھا کہ ہم نے گاڑی نہیں لے کے دینی، مگر گاڑی ہم بک کروا چکے تھے اور گاڑی اب آنے والی تھی. اب آپ یہ دیکھیے کہ وہ باپ جو اس دنیا سے اسی لڑکے کی حرکت کی وجہ سے فائرنگ سے چلا گیا، اسی باپ کی کمائی، اسی باپ کی محبت اور اسی باپ کا سرپرائز، جو کہ اب گاڑی بک ہو چکی ہے، کروڑوں کی گاڑی، وہ بھی تیار ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو شوٹرز ہیں یہ بہت خطرناک شوٹرز ہیں. یہ زیادہ تر اسلام آباد اور لاہور میں ڈکیتیاں کرتے ہیں، وہاڑی سے ان کا تعلق ہے، باپ بیٹا اور یہ بھتیجا ہیں. سی آئی اے نے جب اس کیس کو دیکھا ڈیٹیل کے ساتھ تو سی آئی اے نے ان کا سی آر او چیک کیا. جب سی آر او چیک کیا تو اس سے معلوم ہوا کہ یہ خطرناک ڈکیت ہیں اور بے تحاشا آلریڈی ان کے اوپر پرچے ہیں جو یہ غلط قسم کے کام کرتے ہیں. اجرتی قاتل ہیں، لوگوں سے پیسے لیتے ہیں، بندے قتل کرتے ہیں. توبہ، یہ حرکتیں ہیں ان شوٹرز کی. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ میں آج کے ویلاگ میں ڈیٹیل کے ساتھ سی آئی اے کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گی، جنہوں نے اس کیس کو فوراً ٹریس آؤٹ کیا. نہ صرف ٹریس آؤٹ کیا بلکہ میں یہ کہوں گی کہ یہ اتنا ہائی لائٹ کیس تھا، اور اس ہائی لائٹ کیس کو فوراً سے بیٹے کو گرفتار کرنا اور پھر شوٹرز کو گرفتار کرنا قابل تعریف ہے، بہت قابل تعریف ہے. ایسے خطرناک ڈاکو جن کی وجہ سے لوگوں کے گھر اجڑ جاتے ہیں، ڈکیتیاں ہو جاتی ہیں، قتل ہو جاتے ہیں، اجرتی قاتل ہیں، ان کو پکڑنا کوئی معمولی آسان کام نہیں ہوتا. یہ چونکہ ہم لوگ کرائم بیٹ کو کور کرتے ہیں، کرائم کے معاملات کو اور چیزوں کو دیکھتے ہیں، تو یہ دور بیٹھ کے دیکھنا کہ اجرتی قاتل یا شوٹر پکڑ لیا، یہ کہہ دینا بہت آسان ہے، لیکن اس کے پیچھے بہت کام کرنا پڑتا ہے. تو میں سلیوٹ پیش کرتی ہوں پولیس کو، جنہوں نے فوراً سے ان اجرتی قاتلوں کو گرفتار کیا ہے، اس کیس کو ٹریس آؤٹ کیا ہے، اور جو کہ مزید ابھی جو پریس کانفرنس ہوگی، جو ڈیٹیلز ہوں گی، وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. لیکن ریئلی آئی ایم ویری ہیپی کہ سی آئی اے جو ہے اس نے بھرپور کردار ادا کیا. تھینک یو.